हम सुबह से बाहर निकल आए तो हम बिजली की तरफ आ जाए। लोग क्योंकि सुन रहे हैं, लोग सुन रहे हैं आपको, लोग सुन रहे हैं, लोग सोल्यूशन चाहते हैं। इसका सोल्यूशन देता हूँ, सिंपल हल है। 44,000 मेगावाट मेरे सूबे में बिजली आज भी रन ऑफ वाटर पे पैदा हो सकती है। फिर मेरे सूबे पे कहना है पाकिस्तान क्यों नहीं कहते? पख्तूनख्वा में पैदा हो सकती है। तो अब मैं बताता हूँ, आप आए पंजाब आए, पंजाब के पास पैसे है, आप ईस्ट पंजाब से तो आप बिजली मांगते हैं। आज मेरे सूबे में आप पब्लिक सेक्टर में आए, प्राइवेट सेक्टर में आए, पब्लिक प्राइवेट सेक्टर में आए और आप बिजली पैदा करें, वो सारी बिजली आप पंजाब ले जाएं। व्हीलिंग चार्जेस आप वापडा को दें और हमें जमीन की लीज दे दें और वाटर का रेट दें। रॉयल्टी नहीं, रॉयल्टी तब हो कि फेडरल गवर्नमेंट या हम बनाए। प्राइवेट सेक्टर आए, हम सिर्फ आपसे जमीन की लीज नहीं मांगेंगे, 30 साल की होगी, 50 साल की, और वाटर रेट्स मांगेंगे और बाकी आप तमाम बिजली ले जाए। हाँ, एक यूनिट भी हमें न दे, हमें जरूरत नहीं है। आप कैसे रहेंगे? अंधेरों में हमारे पास वो है 5,000 मेगावाट। ठीक है, वो उससे आप गुजारा कर लेंगे। 5,000 मेगावाट में जो भी आपको नहीं मिल रही उस पे आप शोर मचा रहे हैं। मैं कहता हूँ हमें 1300 दे रहे हैं हमें, और फाटक को मिला के 1300, हमारी डिमांड 2900 है। ये ठीक हमें दे, ये ठीक कह रहे हैं। जो चलें, वो इनकी डिमांड है, वो उनको दे दीजिए। आपको देखें, जो उन्होंने बात की मैं उसी को आगे बढ़ाऊंगा। आज बिजली का जो हल है ये वफाकी हुकूमत के बस में नहीं है, ये एक वाज़ेह हकीकत है। और बिजली का हल भी इसी में है कि आप सूबों को इख्तियार दे दें कि बिजली बनाएं और बिजली बेचें। सिर्फ इसमें हाल है। तरमीम में किया गया ना? नहीं किया गया, नहीं किया गया। प्लांट लगाएंगे, 18वीं तरमीम में हुआ। नहीं, मेरी बात सुन ले, मैं सब काम जानता हूँ। बात ये 18वीं तरमीम ये कहती है कि आप बिजली बनाएं और वफाकी हुकूमत को दे दें, वो आगे डिस्ट्रीब्यूट करेगी। मैं ये कह रहा हूँ कि आप सूबों को इख्तियार दे दें कि बिजली बनाएं और उसको बेच भी सके कंज्यूमर को डायरेक्टली, प्राइवेट कंज्यूमर। यानी मैं लाहौर में बिजली बनाऊं और मैं लाहौर में बेचूं। वाकई हुकूमत इस काम से बाहर निकले। ये आपने ये टेस्को लेस्को जो बनाए खत्म कर दे। जी, बुखारी साहब, बुखारी साहब हो सकता है अच्छी बात है। दो गुजारिशें। पहली बात तो ये कि जहाँ तक बिजली की बात है कि हमने कहा पिछला रोना रोने का फायदा नहीं है, और मैं पहले कह चुका हूँ, मेरे पे इतराज बनता नहीं। मैं तो कह चुका हूँ कि हमने भी 4.5 साल में हम नहीं कर सके जो करना चाहते थे, वो नहीं किया। जरूर है बादशाह डैम शुरू किया है, कल हमारे प्रोग्राम में शाह साहब थे, वो कह रहे थे कि वहाँ सिर्फ तख्तियां लगी हुई हैं और वहाँ पे कुछ नहीं है। उनको छोड़ें, वो बात करने की छोड़ें, इनको काम शुरू होगा। वहाँ 3200 मेगावाट बनी है। सर बड़ा है तो फिर आप बाकी देखें ना। आसमा अगर बात हम करें, हाजी साहब 2 मिनट टाइम दे दें। 2-3 चीजें हैं जी। 3200 मेगावाट यकीनन बड़ा है, पहले नहीं बड़ा है। पहली बात तो ये है कि ये कोई लड़ाई वाला प्रोग्राम नहीं है। बिल्कुल, हम एक सोल्यूशन की बात कर रहे हैं। एक तो जो अब्बास साहब ने बात की है, मैं इस बात को 100% सपोर्ट भी करता हूँ, इंडोर्स भी करता हूँ। ये लेके आए असेंबली में, हम तो सपोर्ट करेंगे इसको। कि बात ये है कि अगर पंजाब प्रोड्यूस करता है, खैबर पख्तूनख्वा प्रोड्यूस करता है, सिंध प्रोड्यूस करता है, बलूचिस्तान प्रोड्यूस करता है, उनको प्रोडक्शन की जनरेशन की इजाज़त है, मगर ये ठीक फरमा रहे हैं कि उनको नेशनल ग्रिड में देनी है। तो ये इंसेंटिव दे देना चाहिए कि प्राइवेट सेक्टर में या सूबा देना चाहिए, एक पाबंदी के साथ कि मुल्क से बाहर नहीं। ये ना हो के बना के हम मुल्क से बाहर देखना है। मुल्क में तो हो तो एफ ड्रीम की तरह जैसे कोटे लिए गए मुल्क से बाहर। मैं कह रहा हूँ मुल्क से बाहर नहीं, मुल्क के अंदर, मगर ये सूबों को इख्तियार देना चाहिए। ये अकेली वफाकी हुकूमत से नहीं होगा, ये मिलजुल के होगा। दैट इज वन। नंबर 2, आप इंडिया में जाएं। इंडिया में मैंने बड़ा ट्रैवल किया। इंडिया में आज भी बेशुमार गाँव हैं जहाँ बिजली है ही नहीं। हजारों गाँव हैं जहाँ पे नहीं। आप परसेंटेज वाइज देखेंगे तो आपके तकरीबन हर गांव में बिजली है या ज्यादातर में है, वहां पे नहीं है। पूछा क्यों नहीं है? कि जी हमारे पास इतनी बिजली नहीं, हम आगे क्यों दे, हम नहीं करते। और उसमें हम सियासतदान बहुत बड़े कल्प्रेट। मुझे भी पता है बिजली नहीं है, अब्बासी साहब को भी पता है बिजली नहीं है, हाजी साहब को भी पता है बिजली नहीं है, मगर जिस गांव में हमें जाके मुतालबा होता है वोटों के लिए, हम अब बिजली नहीं दे देते। बिजली नहीं। अगर 3200 मेगावाट ऐड हुई है तो उसकी जो खपत है उसमें तो कोई 6000-7000 का इजाफा हो गया, तो उसके साथ नहीं है। दूसरा जो इन्होंने बात की थी वो बड़ी रेलिवेंट थी कि बिजली हम बहुत सस्ती दे रहे हैं, बना बहुत महंगी रहे। तो अगर हम एक सीलिंग मुकर्रर कर दें जिसमें लोअर मिडिल क्लास और गरीब लोग आ जाएं कि उनके लिए तो रेट चेंज ना हो, और अगर मेरे घर में 10 एसी हैं तो मुझे 2 एसी तक तो बिल में वही दूं जो कोई और देता है, और 2 के बाद जब मैं दूं लग्जरी आइटम में तो उसको हम बिल तो आवाम पे करते हैं। अच्छा, दूसरा ये है कि बड़े-बड़े इदारों ने पैसे दबाए हुए हैं बिजली के सिलसिले में। बहुत सारे जो है यूनिट्स वो गैस पे चलते हैं।
ایک جو بہت بڑا ظلم مشرف دور میں یہ کیا گیا، اور آپ دیکھیے گا یہ میں بات جو آج کہہ رہا ہوں شاید میرے ان دوستوں کو اچھی نہ لگے جو سی این جی کے مالک ہیں، کیونکہ ہم صرف اپنا سوچتے ہیں، اگلے 1 سال کے اندر آپ کو سی این جی بند کرنا پڑیں گے ورنہ اتنی بجلی بھی نہیں ہوگی، تو آپ نے دیے کیوں؟ لیکن جو اتنے اور لائن گیس کی لاسز بھی ہیں شارٹیج جو بڑے بڑے اداروں میں، یہ میرے سامنے پڑے ہیں، پروونشل گورنمنٹ نے جو دینا ہے پتہ ہے بے شمار 58 بلین دینے، بے شمار پروونشل گورنمنٹ جو ہے یہ اس کے اے جے کے 12 بلین، کے ایس سی 55 بلین، یہ پیسے یہ پیسے فاٹا 10 جب بلین آپ کہیں تو آپ ارب کہیں تاکہ ہم لوگوں کو سمجھ آئے ارب ہے۔ 387 ارب تو یہ بڑے جو بڑے ادارے ہیں انہوں نے کھائے، اب انہوں نے بجلی اگر کے یہ دینے 400 ارب ہی آ جائے تو 1 سال کا مسئلہ تو آپ کا حل ہوتا ہے۔ ابھی کہا جا رہا ہے کولیشن سپورٹ فنڈ میں جو پیسے آئیں گے شاید وہ کچھ قسطیں جو ہوں گی بجلی دی جائے گی، حکومت کو آئیں گے تو آپ دیں گے۔ الیکشن تک صرف رہے گا یہ اس معاملہ۔ کا حل نہیں ہے، اس کا حل یہ ہے کہ کنزیومر کو بجلی کی قیمت ادا کرنی پڑے گی، جو ہے وہ دے۔ اگر آپ نے وہ تو اضافی بل دے دے کے تھک گئے، جن کے گھر میں بجلی نہیں آتی وہاں پہ بھی بل آتا ہے۔ وہ جو تھک گئے، جب یہ خود ہی فورس کنزرویشن ہوگی، جب آپ کو 25-28 روپیہ فی یونٹ دینا پڑے گا اے سی چلانے کے لیے، آپ اے سی نہیں چلائیں گے۔ اب یہ بھی تو دیکھیں نا پوری دنیا میں بجلی آپ کی مہنگی ہے اور دنیا کی مہنگی ہے، یہ بھی تو غور کریں نا۔ پوری دنیا میں اس طرح کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے جس طرح کی پاکستان میں، اس لیے کہ آپ کا پیسے ہی نہیں ہے۔ میں 419 ارب، یہ آپ سے کہہ رہا ہوں 419 ارب روپیہ آپ نے بجلی میں سبسڈی دی ہے۔ بالکل آپ کی پوری فیڈرل گورنمنٹ جو کہتے ہیں عیاشی کر گئی، کھا گئی، 240 ارب پہ چلتی ہے۔ 4 سال میں 1200 ارب روپے کی سبسڈی دے چکے ہیں بجلی کے سلسلے میں، 1200 ارب سے تو اسی میں پلانٹ لگا دیے جاتے ہیں۔ آپ اس کے متحمل ہو سکتے ہیں، پلانٹ تو پھر لگنے بھی نہیں دیے جاتے نا، یہ بھی تو رینٹل اس میں سر آ جاتا ہے، دیکھیں پلانٹ لگیں گے، پلانٹ کو ان کی پیسے ملیں گے۔ صرف میں آپ کو بتا رہا ہوں ایک ہی حل ہے، آپ صوبوں کو اختیار دے دیں، وہ پلانٹ لگائیں، چاہے ہائیڈل لگائیں، صوبوں کو اختیار آپ دے دیں، صوبوں کو دے دیں۔ میں آخری بات کریں گے، ایک اور فائدہ ہے، اور وہ خود بیچے، خود بیچے۔ سر اس میں بھی 4-5 سال پنجاب کو کوٹ بھی اجازت دے دے، پنجاب کے وہ کوٹ بھی اپنے عوام پر جس قیمت پہ بیچ دیں ان کا ہیڈک ہونا چاہیے، فیڈرل گورنمنٹ کنٹرول نہ کرے ہمیں۔ ہاں ٹھیک ہے، فیڈرل گورنمنٹ کنٹرول، ہماری بجلی 1 روپے 25 پیسے پہ ہے، امیجیٹ سر، ابھی ہمیں 12 روپے کی ملتی ہے، 18 روپے کی ملتی ہے۔ بالکل اتنی مہنگی بجلی ملتی اور ہے، نیٹ ٹائٹل پرافٹ بھی نہیں دیتے ہیں۔ 125 اس لیے ہے کہ پاکستان کے لوگوں نے کہ اربوں پاکستان کے لوگوں نے نہیں بنایا ہے، آپ بھول گئے، یہ غلط بھول گئے ہیں۔ آپ تربیلا ڈیم کس نے تربیلا ڈیم بنا، تربیلا ڈیم کی قیمت آپ وصول کر چکے ہیں پنجاب کے لوگوں کو، انہوں نے ٹیکس دے کر اس کو بنایا۔ اب وہ ہماری پراپرٹی 1973 کے آئین کے تحت، آپ پاکستان میں ہیں یا نہیں؟ ہم پاکستان میں کہہ رہے ہیں وفاق کا حصہ نہیں ہونا چاہیے۔ کلوزنگ پہ جانا ہے، کلوزنگ پہ جانا ہے۔ شکریہ حاجی صاحب، آپ کا شکریہ۔ جاتا تھا تو یہاں گندم سستی ملتی تھی، آٹا ایک بوری گاڑی میں ہم سے اتار لی جاتی تھی۔ چلیں بڑی زیادتی ہوئی آپ کے ساتھ، اس کا اگر یہی زیادتیاں ہوتی رہی تو پھر پاکستان آگے کیسے ترقی کرے گا؟ حاجی صاحب اور اٹک میں انہوں نے باقاعدہ چوکیاں بنائی ہوئی ہیں ہماری گاڑیوں کی تلاشی لینے کے لیے۔ پنجاب کو واقعی آپ سے دشمنی چلیں یہ بتا رہے ہیں؟ دشمنی اپنے مفاد کے لیے، وہ دیکھیں وہ اپنے مفاد کے لیے اس پاکستان بھی چھوڑ سکتا ہے، اس سے چھوڑا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ ہم یہ بات نہ کریں کہ ہم ایک اچھے سلوشن کی جانب جائیں۔ وہ بیٹھے ہوئے ہیں نمائندے تو بیٹھے ہیں، پی ایم ایل این کے نمائندے تو بیٹھے ہیں۔ مسئلہ پنجاب دیکھیں نہیں آسما یہ پنجاب کھا گیا، پنجاب یہ بات غلط ہے۔ پی ایم ایل این کیا اکیلی ہے پنجاب کی؟ اس طرح تو مجھے بھی تکلیف ہو رہی ہے، بالکل بھی یہ بات نہیں ہے، لیکن میں پہ جواب پنجاب حکومت کا نمائندہ کو دیتا۔ ہم وفاق کے نمائندے ضرور ہیں، پنجابی ضرور ہیں، اور حاجی صاحب کی بات حاجی صاحب کو پھر ادبن عرض کرتے ہیں کہ برائے مہربانی پاکستان کی بات۔ حاجی عدیل صاحب آپ کا شکریہ، بخاری صاحب آپ کا شکریہ، باسی صاحب آپ کا شکریہ۔ بجلی کے حوالے سے بات ہوئی، اور اگر بات ہماری بجلی اور تمہاری بجلی کی جانب چلتی رہی اور صوبے ٹو صوبے پہ اگر یہ اس طرح کے کلیشز شروع ہو گئے، لوگ تو آلریڈی سڑکوں پہ، اور اس کے بعد جب صوبے لڑنا شروع ہو جائیں گے تو پھر یہ پاکستان کے لیے خطرناک علامت ہے، کیونکہ وفاق کی چاروں اکائیاں اگر مل جل کر رہیں گی تو اسی میں پاکستان کے لیے خیر و برکت ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، کل پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔